शहीद साजिद जमान का वालिद हूँ। आज से तकरीबन 22 दिसंबर 2022 को डकैतों से उनका सामना हुआ। दोनों डाकुओं को जहन्नम वासिल किया। उनके फायरिंग से मेरा बेटा शदीद ज़ख्मी हुआ और उसको दूसरे दिन अस्पताल में जाम शहादत नोश किया। उसकी शहादत से पहले तकरीबन 1 साल उसकी शादी हुई थी और अल्लाह तबारक तआला ने उनको एक बेटी से नवाजा है। अल्लाह तबारक तआला ने ऐसा एक अजीम मुझे बेटा अता किया जिसने मेरे ख़ानदान का, मुल्क का, सिंध गवर्नमेंट और सिंध पुलिस का नाम रोशन किया। हमारे गिलानाबाद का जो मशहूर चौक है साजिद जमान शहीद के नाम से मंसूब किया और उसी चौक के ऊपर यादगार तामीर की। अल्लाह ताला ऐसे बेटों का दुख भी ना दिखाए किसी माँ को, लेकिन हर वक्त यही दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला उसको। मेरे साथ साजिद के वालिद और वालदा यहाँ मौजूद हैं, गुलशन ज़मान साहिबा और नूर ज़मान साहब यहाँ मौजूद हैं। जिस वक्त ये ख़बर मिली थी आपको, ज़ाहिर है बड़ी मुश्किल ख़बर होती है। जी जी। तो कैसे इससे कैसे आपने किस तरह से इसको बर्दाश्त किया था, किस तरह से हिम्मत मिली थी आपको? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं बुल न्यूज़ का शुक्रिया अदा करता हूँ कि हमें इस यौम शहादाए पुलिस के मौके पर इनवाइट किया और कुछ अपने तासुरात और कुछ काम के तासुरात सुनने को और अपने तासुरात यहाँ बयान करने का मौका मिला। तो आपने जो ये सवाल किया, वाकई ये बहुत मुश्किल होता है। इत्तेफाक है कि उससे 1 दिन पहले मेरा तहल्लुक दरअसल में इंटीरियर हज़ारा मानसरा से है। तो मैं अपने गांव चला गया था, रास्ते ही में था। जैसे ही जाके मैं अपने वहाँ अपने हमारे ज़ाहिर दूर के देहात के इलाके, शायद कई लोग उस इलाके से ताल्लुक़ रखते होंगे। तो ज़ाहिर मेन बाज़ार जब कहते हैं वहाँ शनक्यारी, वहाँ मैं पहुँचा तो मुझे इत्तला मिली कि साजिद ज़मान डकैतों से मुकाबला करते हुए ज़ख्मी हो गए हैं। ओके। तो उस वक्त ज़ाहिर है अल्लाह तबारक तआला ने मेरी हिम्मत मुझे इस तरह दी कि ज़ाहिर ये ख़बर तो ख़ुसूसी तौर के ऊपर वालिदैन के लिए नाक़ाबिल बर्दाश्त होती है, लेकिन मुझे बर्दाश्त करने का हौसला दिया और मैं वहीं से रिटर्न वापस आया और दूसरे दिन मैं यहाँ पहुँचा करके तो मुझे अपने बच्चे की जब यहाँ मैंने आकर उस पुलिस का आला हुक्काम का जब उनके नमाज जनाजा हुई या उनकी मतलब है जो सिस्टम हुआ, जब देखा तो वाकई मेरे सारे जो मतलब वो बच्चे की शहादत का मलाल था वो मेरा फ़ख्र में तब्दील हो गया कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं एक छोटा सा बंदा हूँ, लेकिन आज अगर मेरे बच्चे ने अपने मुल्क के लिए, अपनी अवाम के लिए, अपनी फ़राइज़ को निभाते हुए उन्होंने अपनी जान कुर्बान की, तो मेरे लिए वो इंतहाई फ़ख्र और मेरी कौम बरादरी के लिए फ़ख्र। और एक दूसरी बात मैं आपको अहम बताना चाहता हूँ कि जनाब चौधरी असलम शहीद, सब शहीदों को मैं समझता हूँ, इत्तेफाक है कि ये भी मेरे गांव से ही ताल्लुक़ रखते हैं माशाअल्लाह। और आज जो बैनर तैयार हुआ है तो इत्तेफाक से कि वो उन दोनों का एक साथ तस्वीर है, तो उन्होंने अपने पूरे इलाके का नाम यहाँ सिंध में आकर, KPK से सिंध में आकर पुलिस में अपने आप को करके और यहाँ अपने फ़र्ज़ को निभाते हुए और उन दुश्मनों का मुकाबला करते हुए। खैर चौधरी असलम साहब तो बहुत बड़ी शख्सियत थी, उसकी तो बहुत क्या बात थी। मेरा बेटा सिर्फ एक सिपाही था, लेकिन अल्लाह तबारक तआला ने उस सिपाही को शहादत के उस मनसब पे फाइज कर दिया कि जिसकी सहाबा की भी ख्वाहिश थी, तबा ताबईन की भी ख्वाहिश थी। तो इसका एक वाक़या मैं यूँ बयान करूँगा कि जनाब
خالد بن ولید کو کون نہیں جانتا؟ وہ ایک بہت بڑے جرنیل تھے اس وقت کے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں، تو 109 جنگوں کے فاتح ہیں، پاؤں سے لے کر کے سر تک ان کا ایسی جگہ کوئی نہیں تھی کہ جس پر تیر اور تلوار کے زخم نہ ہو، لیکن وہ شہادت کی خواہش لیتے ہوئے اس دنیا سے جا چکے، ان کو شہادت نصیب نہیں ہوئی۔ یعنی اتنی بڑی شخصیتوں کی خواہش، اور الحمدللہ میرے بچے کو جو شہادت ملی، میں سب بچوں کو جتنے بھی، چاہے وہ آرمی سے ہیں، وہ ایئر فورس سے ہیں، وہ رینجرز سے ہیں، وہ پولیس سے ہیں، وہ پاکستان کے بچے ہیں، اور ایک عام مشہور لفظ ہے، شہید کی موت قوم کی حیات ہے، اور یہ میں نے اپنے آنکھوں سے دیکھا۔ اور الحمدللہ سب الحمدللہ کہ تقریباً 2 سال ہونے والے ہیں جس طرح سے سندھ پولیس کے اعلیٰ حکام نے جناب غلام نبی میمن صاحب اور جو بیچ میں آئی جی صاحب آئے تھے، غالباً ان کا نام مجھے یاد نہیں ہے، ہاں، لیکن انہوں نے بھی میری آنے کے ساتھ ہی، جب ان کی یہاں سندھ میں پوسٹوں میں نگراں حکومت کے دوران، تو انہوں نے آنے کے ساتھ ہی شہداء کی دعوت کی، شہداء کے ورثہ کی دعوت کی۔ انہوں نے بھی ہمیں کافی ہماری حوصلہ افزائی کی، اور الحمدللہ جو بھی میرے اس ساجد زمان کی جو میری بہو جو ان کی بیوہ ہے یا ان کی یہ بچی ہیں، تو ان کا جس طرح سے سندھ پولیس کے اعلیٰ حکام سے لے کر کے ایک سپاہی تک جس طرح میری حوصلہ افزائی کی، اور میرے غریب خانے پہ جناب غلام محمد میمن صاحب اس بقرہ عید کو خود تشریف لائے، میں اس قابل نہیں تھا۔ اچھا یہ بتائیے کہ ساجد بیٹے کیسے تھے؟ جی آپ ساجد کے والد ہیں، ساجد بیٹے کیسے تھے؟ کیسے بیٹے تھے آپ کے وہ؟ جی الحمدللہ، جی ماشاءاللہ، جی آپ نے یہ بہت اچھا سوال کیا۔ میرے اتفاق کے 5 بچے صحیح ہیں، ایک بچہ میرا پیرالائز ہے، اور ساجد کا نمبر جو تھا یہ 3را نمبر تھا، اور ساجد سمان جب 15 سال کا ہوا تو تعلیم کے اس کے زیر تربیت تھا، ہم اس کو اسکول بھیجتے تھے، تو اسکول کے ہیڈ ماسٹر صاحب سے انہوں نے بہانہ بنایا یا صحیح کہا کہ میرے والد صاحب کام کاج نہیں کرتے، میں حاضری نہیں دے سکوں گا، اور میں اپنے والد صاحب کا ہاتھ بٹانا چاہتا ہوں۔ ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کہ وہ دن کو مزدوری کرنے کے لیے نکل جاتے تھے، اور اس کا ایک عظیم اس کا خو اخلاق کا یا اس کے جو کردار کا منہ بولتا ثبوت جو محلے کے اندر ہے، خاندان کو تو خیر ہوتا ہی ہے، چاہے کسی کے بچے کا کوئی بھی بچہ جو ہو یا بھائی ہو یا کوئی بھی ہو، سب سے اچھا لگتا ہے، لیکن انسان کا اخلاق جو اجتماعی عوام کے لیے ہوتا ہے وہ قابل رشک ہوتا ہے۔ کیونکہ میرا بچہ جس محلے میں پیدا ہوا، جس محلے میں اس نے پرورش پائی، جوان ہوا، پولیس کی نوکری جوائن کی، تو اپنے محلے کے بزرگوں کے ساتھ، اپنے نوجوان دوستوں کے ساتھ اس کا محلے میں ایسا رویہ تھا کہ اس کی شہادت کے بعد منہ بولتا ثبوت ہے کہ کل آپ کی ٹیم وہاں گئی ہوئی تھی، جا کے خود انہوں نے دیکھا، ابھی آپ نے اسکرین پہ بھی دکھایا کہ محلے نے میرے ساجد زمان کی شہداء کی یاد محلے میں تقسیم کر کے پورے محلے کو ان کے نام سے منسوب کر دیا۔